डोनाल्ड ट्रंप साहब इस वक्त जो है ना वो हर कहते हैं ना आंख का तारा बने हुए हैं और हर जगह जुबान ज़द-ए-आम उनकी और वो कहते भी हैं, खैर मैंने कितनी जंगें रुकवाई हैं। डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के साथ बड़ा ज़बरदस्त उनका रोमांस चल रहा है इस टाइम। आपको लग रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो पाकिस्तान के लिए ऐसी फेवरेबल रहेंगे कि आगे जाके चेंज हो सकती हैं चीज़ें? अच्छा, डोनाल्ड ट्रम्प साहब की बात की जाए ना, तो डोनाल्ड ट्रम्प साहब के चार्ट में भी थोड़ी देर पहले जब हम जैसे पाकिस्तान का साइड देख रहे थे, चाहे डोनाल्ड ट्रम्प हो या डोनाल्ड ट्रम्प के बाद इनका यूएस का अगला आने वाला प्रेसिडेंट हो, ठीक है। पाकिस्तान के चार्ट में इज्जत वाला जो रुतबा है और इज्जत वाला और एक्सेप्टेंस वाला जो मामला है, हुँ, वो आपको अब अमेरिका की तरफ से एक लंबे अरसे तक मिलता हुआ नजर आएगा। हुँ, ना हुँ, सिर्फ अमेरिका की तरफ से, हुँ, बल्कि आपको जो दीगर दूसरी सुपर पावर्स हैं आपके अपने खत्ते में, चाइना की तरफ से, उसके बाद आपको रशिया की तरफ से, जो माजी में तलखियाँ रहीं, उस मामले में भी चीज़ें अब आपको थोड़ा सा बेहतरी की तरफ आती नजर हुँ, आएंगी। अब अगर हम लोग देखें डोनाल्ड ट्रंप साहब की ये रोमांस वाला जो मामला है, हुँ, तो ऑब्वियसली एक ताकतवर शख्स जब जो है वो एक ऐसे शख्स के साथ मोहब्बत या रोमांस कर रहा होगा कि जिसको वो तमाम तर चीज़ें फराहम कर रहा है, हुँ, तो ऑब्वियसली बहुत सारी चीज़ें उससे वो डिमांड या एक्सेप्ट भी कर रहा हुँ, होगा। तो ये चीज़ आपको रोमांस तो चलता हुआ नजर आएगा और इस हुँ, रोमांस में आपको आगे थोड़ा सा बढ़ावा भी नजर आएगा। हुँ, लेकिन उस रोमांस के पीछे बहुत सारी ऐसी चीज़ें कारहाय मुतहर्रिक होंगी कि जिसका आपको इस हुकूमत के जाने के बाद आहिस्ता-आहिस्ता पता चलना शुरू होगा। हुँ, तो इस एतबार से ये रोमांस जो है वो बिला मकसद या बिला वजह नहीं है। हुँ, रोमांस रहेगा, हुँ। रोमांस बढ़ेगा भी, लेकिन उसके पीछे बहुत सारी ऐसी चीज़ें मुतहर्रिक होंगी कि अनकरीब आपको 2026 के इख्तिताम पे वजूहात और रीज़न जो हैं वो सामने आना शुरू हो जाएँगे। बिल्कुल ठीक है। कोई आने वाले दिनों में आप बड़ा कोई स्कैंडल देख रहे हैं या कोई बड़ी कपल की कोई तलाक आप देख रहे हों, उसकी आप कोई प्रेडिक्शन करना चाहें? देखिए, इसमें अगर हम लोग तलाकों की बात करें, वो तो बड़ी आम हो चुकी है। हुँ। और मतलब उसमें अब हम बड़े किसी कपल की तरफ जाएँगे तो ऑब्वियसली हमारे पास पॉलिटिशियंस ही आते हैं। जी, जी, जी। ऑब्वियसली मीडिया इंडस्ट्री के एतबार से तो वो चीज़ एप्लीकेबल ही नहीं होती, जी, जी। क्योंकि वहाँ पे तो ये चीज़ बड़ी कॉमन और आम है। जी, जी। तो अगर हम इसमें देखें तो ऑब्वियसली फिर हमारे जो पॉलिटिशियंस आते हैं उनमें फिर एक ही शख्स आता है कि जिसकी बार-बार शादी होना और ख़त्म होना उस चीज़ के ऊपर सवाल है। तो उनकी जो पिछला निकाह का टाइम है ना, वो कुछ बेहतर है हाँ। कि अब उनकी तरफ से कोई ऐसी आपको तलाक वाला ये मामला शादी नज़र, चलती नज़र आ ये रही है शादी आपको। चलती नज़र आएगी। और इसने अगर ख़त्म हो जाना होता तो जो माज़ी में इस साल के इख्तिताम के ऊपर जब हम लोग अपने प्रोग्राम्स कर रहे थे, तो हुँ, तब बहुत सारे सवाल जो हैं बहुत डिफरेंट चैनल्स की तरफ आ रहे थे। हुँ, तो तब भी यही बात कही गई कि ये इस मुश्किल दौर में भी ये रिश्ता ख़त्म नहीं होगा, हुँ, ये चलेगा। हुँ, तो ऑब्वियसली इसमें तलाकों वाला मामला तो भी नज़र नहीं आता कि हुँ, बहुत बड़ा हो, लेकिन स्कैंडल्स वाले मामलात आपको नज़र आएँगे और अनकरीब आएँगे। हुँ, क्योंकि अभी रिसेंटली तौर के ऊपर जुपिटर जो है 18th ऑफ अक्टूबर से हुँ, अपने एक डेढ़ साला, डेढ़ महीने का जो टाइम है इसका, हुँ, उसके लिए आ रहा है अपनी एग्ज़ॉल्टेड हाउस में। तो हुँ, ये जब अपने एग्ज़ॉल्टेड हाउस में आएगा, तो यहाँ पे ये आपको स्कैंडल्स बाहर निकालना शुरू करेगा। हुँ, फिर उसके बाद इसने यहाँ पे आना है तकरीबन कोई एंड ऑफ मई 2026 में। हुँ, एंड ऑफ मई 2026 में जब ये यहाँ पे दोबारा से एक्सॉल्टेड पोजीशन पे आएगा और फिर इसने रहना है तकरीबन कोई नवंबर 2026 तक। हुँ, इस टेन्योर में भी आपको बहुत बड़े-बड़े स्कैंडल्स जो हैं वो बाहर निकलते हुए नज़र आएँगे। तो स्कैंडल्स की भरमार होगी, हुँ, एक आधा स्कैंडल नहीं होगा। हुँ, ये दर्जनों स्कैंडल्स होंगे जो कि अनकरीब आपको करप्शन की शक्ल में, आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ों में जो कि ना सिर्फ पंजाब बल्कि सिंध लेवल के ऊपर भी और केपीके लेवल के ऊपर भी आपको इस तरह के स्कैंडल्स नज़र आएँगे जो कि एक बड़े पैमाने के ऊपर करप्शंस की तरफ है और इवन वफाक की तरफ से। और हुँ। वफाक वाला जो मामला है उसमें आपको बड़े करीबी लोगों की तरफ से वो स्कैंडल्स नज़र आएँगे जो कि इस वक़्त बरसर इक़्तिदार हैं। बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है, इसकी आने वाले दिनों में कुछ बेहतरी आ रही है इसमें या पाकिस्तानी कौम मायूस रहे इस सेगमेंट की तरफ से? देखिए, पाकिस्तान की अगर हम लोग खेल को देखें ना, पूरे खेल का शुबा, हुँ, उसमें सिर्फ ऑब्वियसली जब आप पाकिस्तान के चार्ट को देखते हैं, तो आप पूरी उस हाउस को या उस प्लैनेट को देखते हैं जो कि आपकी खेल की फ़रोग़ात या आपकी हुँ, ऐसी चीज़ों की फ़रोग़ के लिए होता है जो कि किसी भी तौर के ऊपर एंटरटेनिंग हो, बिल्कुल ठीक, एंटरटेनमेंट के एतबार से। बिल्कुल तो ठीक। पाकिस्तान का जो चार्ट है ये रूल करता है, अगर हम 1947 को हुँ, देखें, तो ये रूल करता है मार्स को। हुँ, और अगर हम 1971 का देखें तो तब ये रूल करता है वीनस को, हुँ, जो कि आता है किसी न किसी तौर के ऊपर क्रिएटिविटी के अंदर, सनत व हुँ, हिरफत के अंदर, और वो सनत जो कि किसी भी तौर के ऊपर फ़नून लतीफ़ा की हुँ, हो हुँ, और या ऐसी चीज़ें जो कि खेल की हों हुँ, या एंटरटेनिंग की हों।
تو اس اعتبار سے پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے اعتبار سے جو بہتری والا ایلیمنٹ ہے یا پاکستان میں دیگر کھیلوں کے اوپر توجہ والا جو ایلیمنٹ ہے وہ آپ کو ابھی قریب نہیں لیکن یہ جو پاکستان کا ایک 10 سالہ دور چل رہا ہے جو کہ 2034 تک چلے گا، اس ٹائم کے تقریباً کوئی آخری جو 4 سال ہوں گے یعنی کہ 2030 کے آنورڈز، تب پاکستان کے ذائچے میں سیٹرن کی پوزیشن بھی تھوڑی سی نسبتاً بہتر ہوگی، پھر اس کے بعد جوپٹر کی جو کہ ہر سال بدلتا ہے اس کی پوزیشن پاکستان کے ذائچے میں بہتر ہوگی کہ پاکستان کی ایسی انڈسٹری کو وہ بہتر کرے گا جو کہ انٹرٹینمنٹ کی انڈسٹری ہے، ایسی انڈسٹری کو بہتر کرے گا جو کہ کھیل کی انڈسٹری ہے، اسپورٹس کی انڈسٹری ہے، اور پھر اس میں نہ صرف کرکٹ بلکہ جو دوسری آپ کی کھیلوں کی جو توجہ کم ہوئی ہے جیسے کہ آپ کا قومی کھیل ہاکی ہے یا فٹ بال جو کہ گلوبلی طور کے اوپر بہت زیادہ ایک فیم کا ایلیمنٹ ہے اور پوری دنیا میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والا جو کھیل ہے وہ فٹ بال ہے، اور پاکستان میں اس کے اوپر قطعی طور پہ اتنی توجہ نہیں ہے۔ تو اگلے آنے والے تقریباً کوئی آپ کو 2029-2030 کے بعد سے جو پاکستان کے ذائچے میں کچھ پلانٹس کی پوزیشنز چینج ہو رہی ہیں اس میں آپ کو بہت ساری دیگر کھیلوں کے اوپر بھی توجہ جاتی ہوئی نظر آئے گی اور عنقریب اس میں پھر آپ کو بہتری بھی نظر آئے گی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ایک آخری کویشچن زنجانی صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی پاکستان کا جو ایک ایشو چل رہا ہے افغانستان کے ساتھ، بہت سارے لوگ پریڈکشن کرتے ہیں جی خدا نخواستہ کے پی صوبہ ہم سے الگ ہو جائے گا، بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی بلوچستان ہم سے الگ ہو جائے گا، حالات اویسلی وہاں پہ کشیدہ ہیں اور افغانستان کے ساتھ جنگ ہمیں سوٹ نہیں کرتی، یہاں پہ دھماکے زیادہ شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان 1971 والی خدا نخواستہ پوزیشن میں جا سکتا ہے؟ کوئی اس کا حصہ پاکستان سے الگ ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ عمر صاحب اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں نا پاکستان کا جو نقشہ ہے نا ابھی حالیہ نقشہ، پاکستان کا حالیہ اگر آپ میپ دیکھیں تو اس میپ کے اوپر اگر آپ نام محمد رکھتے ہیں نا تو میم شروع ہوتا ہے اوپر آپ کے نارتھرن سائڈ سے، بالکل ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے کا جو کرو ہے نا وہ آپ کا جاتا ہے بلوچستان سائڈ پہ، اس کے بعد نیچے سے جو دال مکمل ہوتا ہے وہ جا کے آپ کا ہوتا ہے گوادر والی بیلٹ کی طرف بلوچستان کے اینڈ پہ اور نیچے سندھ والی بیلٹ پہ، تو نام محمد جو ہے یہ تکمیل پا رہا ہے آپ کے اس نقشے کے اوپر۔ تو اس طرح کی قطعی طور کے اوپر خدا نخواستہ کوئی چیز نہیں ہے بالکل کہ اس میں پاکستان کا کوئی بھی خطہ، پاکستان کا کوئی بھی صوبہ یا پاکستان کا ذرا سا بھی حصہ جو ہے وہ کسی بھی طور پہ علیحدگی کی طرف نہیں جا رہا۔ یہ چیز تو ایک مینٹلی طور پہ بالکل کلیئر ہونی چاہیے، جو چیز ہونی تھی وہ ماضی کا حصہ تھی وہ ہو چکی، لیکن انشاءاللہ فیوچر میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ سیکنڈلی طور کے اوپر جو حالات ابھی انریسٹ کی شکل اختیار کر چکے ہیں ان میں آپ کو انشاءاللہ بہتری دیکھنے کو ملے گی نومبر کے مہینے میں، پھر اس کے بعد دوبارہ سے مزید آپ کو اور بہتری دیکھنے کو ملے گی جا کے جیسی اگلا سال شروع ہوگا مارچ 2026 کے آنورڈس۔ تو اس اعتبار سے جو وقتی طور پہ چیزیں انریسٹ کی طرف چل رہی ہیں، چاہے وہ بلوچستان ہو چاہے وہ کے پی کے بارڈر ہو، دونوں اطراف سے آپ کی جو نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ معاملات آپ کے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو ابھی جو چیزیں چل رہی ہیں اوبویسلی وہ پاکستان کی بہتری کے اعتبار سے ایک ایسا پروسیس ہے جو کہ آپ کو لانگ رن میں جا کے فائدہ پہنچائے گا۔ حالیہ وقتی طور کے اوپر کچھ حلقوں کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ چیزیں شاید کسی طور پہ کروشل ہو سکتی ہیں، چیزیں کسی بھی طور کے اوپر پرابلمٹک ہو سکتی ہیں، لیکن پاکستان کے لانگ رن کے لیے اور پاکستان کی معاشی طور کے اوپر ترقی کے لیے یہ چیز ہونا ہے، ایک پروسیس سے گزرنا ہے اور اس پروسیس کے بعد چیزیں بہتر ہوں گی۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سیٹرن کا دور ہے اور سیٹرن جو ہے وہ چیزیں اپنے ریوائول کی طرف لے کے آتا ہے، سیٹرن جو ہے وہ چیزیں اپنے اصل کی طرف لے کے آتا ہے، حقیقت کی طرف لے کے آتا ہے۔ تو وہ جو عرصہ دراز سے آنکھیں بند کیے بیٹھے تھے، اب جب وہ آنکھیں کھل رہی ہیں تو آبویسلی چیزیں اپنے حقیقت کی طرف آئیں گی، اور حقیقت جو ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا تھوڑا تلخ ہوتا ہے، حقیقت کو ڈائجسٹ کرنا تھوڑا سا پرابلمٹک ہوتا ہے، لیکن ونس آپ اس ریالٹی سے گزر جاتے ہیں تو پھر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ یہ چیزیں بہت اچھی اور بہتر ہوئی ہیں۔ تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ کا ایک اپنا نظام قدرت ہے، ایک نظام کائنات ہے، اور اسی اعتبار سے پاکستان میں جو بھی چیزیں ابھی چل رہی ہیں وہ کسی نہ کسی طور کے اوپر چیزوں کو ریوائول اور بہتری کی طرف لے کے جانے کے لیے چل رہی ہیں۔ بالکل ٹھیک، چاہے وہ حکومتوں کے غلط فیصلے ہوں، چاہے وہ حکومتوں کی وہ کرپشنز ہوں جو کہ عنقریب کھلنے کو ہیں، کہیں نہ کہیں پہ چیزیں پاکستان کی ایک لانگ رن میں بہتری کی طرف چل رہی ہیں۔ تو اس طرح کی سوچ جو ہے وہ قطعی طور پہ ختم کر دینی چاہیے، ایسی چیز خدا نخواستہ نہیں ہوگی، اور ایون وہ قوتیں یا وہ فورسز جو کہ سرحدوں کے محافظ ہیں یا سرحدوں کے اوپر اس وقت جام شہادت نوش کر رہے ہیں، ان کی قربانیوں کو پہچانتے ہوئے اس طرح کی چیزوں کو تھوڑا سا رد کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل تو انشاءاللہ ایسی قطعی طور پہ کوئی چیز نہیں۔ بہت بہت شکریہ مصور سنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، تھینک یو سو مچ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ
ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल्स पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल्स पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन कॉल अस 923338122280।